हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। आइए हम खुदावंद के कलाम में से अपनी मदद और रहनुमाई के लिए पढ़ेंगे। गिनती की किताब में से हम पढ़ेंगे वर्स 1 से लेके 5 तक, पहली से 5वीं तक। फिर खुदावंद ने मूसा से कहा कि बनी इसराइल से गुफ्तगू करके उनके सब सरदारों से उनके आबाई खानदानों के मुताबिक फ़ी खानदान एक लाठी के हिसाब से 12 लाठियाँ ले और हर सरदार का नाम उसकी लाठी पर लिख, और लावी की लाठी पर हारून का नाम लिखना, क्योंकि उनके आबाई खानदानों के हर सरदार के लिए एक लाठी होगी। और उनको लेकर हैमा इज्तिमा में शहादत के संदूक के सामने, जहाँ मैं तुमसे मुलाकात करता हूँ, रख देना। जिस शख्स को मैं चुनूँगा उसकी लाठी से कलियाँ फूट निकलेंगी, और बनी इसराइल जो तुम पर कुड़कुड़ाते रहते हैं, वो कुड़कुड़ाना मैं अपने पास से दफ़ा करूँगा। आमीन। खुदावंद के कलाम में हम शहादत के संदूक के बारे में पढ़ते हैं। हम जानते हैं कि खुदावंद ने शहादत के संदूक के अंदर 3 चीज़ें पड़ी थी: मूसा की तख्तियाँ, मन और हारून का असा। हमें पता है कि शहादत के संदूक का नाम, कि इसका नाम है अहद का संदूक। तो इसके नाम से जैसे कि ज़ाहिर होता है, हमें पता चलता है कि इसके अंदर जो तीनों चीज़ें पड़ी हैं, इनके पीछे खुदावंद के वादे हैं, खुदावंद के अहद हैं। मूसा की तख्तियाँ, इसके पीछे जो खुदावंद के हुक्म है, इस सब के पीछे खुदावंद के वादे हैं हमारे साथ, जो खुदावंद ने अपने लोगों से किए हैं, कि हर कलाम को पूरा करने में खुदावंद अपने बंदों के लिए वादे रखता है। और मन, जो कि खुदावंद यसू को शो करता है, और मूसा की तख्तियाँ खुदा बाप को शो करती हैं, और मन खुदावंद यसू को शो करता है। खुदावंद यसू जो ज़िंदगी है, जिसमें हमारे लिए अबदी ज़िंदगी है, जिसमें ज़िंदगी का वादा है। इसके बाद हम देखते हैं कि इसमें हारून की लाठी है, हारून का असा है, और ये होली स्पिरिट को यानी पाक रूह को शो करता है। खुदावंद यसू ने क्या कहा, जब मैं जाता हूँ और तुम्हारे लिए दूसरा मददगार यानी रूह पाक तुम्हारे लिए भेजता हूँ। तो खुदावंद ने ये तीनों चीज़ें मूसा से कहीं, और मूसा ने इसको रखा। और मूसा ने जब हैमा इज्तिमा बनाया तो इस संदूक को मूसा ने पाक मकाम के अंदर रखा। हम बात करेंगे हारून के असा की। इस लाठी के बारे में हम पढ़ेंगे, हम देखेंगे कि खुदावंद का कलाम हमें क्या बताता है। आपको पता है, जब बनी इसराइल बियाबान में थे तो वो बार बार खुदावंद कुड़कुड़ाते थे, वो कंप्लेन करते थे। खुदावंद उनके साथ था, वो अपने लोगों से आग के सतून में होकर और बादलों में से होकर उनके साथ चलता था, उनकी रहनुमाई करता था। खुदावंद ने मूसा को उनके लिए ठहराया था, लेकिन वो फिर भी खुदा के खिलाफ़ कुड़कुड़ाते रहे और बार बार किसी न किसी बात पर कंप्लेन करते थे, और खुदावंद का कहर उनके खिलाफ़ भड़कता और वो लोग हलाक होते थे। जब वो खुदावंद के खिलाफ़ बड़बड़ाए तो खुदावंद ने लश्करगाह को आग लगा दी। खुदावंद का कहर उनके खिलाफ़ भड़का। मूसा खुदावंद की हजूरी में उनके लिए जाता है, और खुदावंद का कहर उनके ऊपर से टल गया। फिर जब उन्होंने गोश्त मांगा, वो कहते हैं, हाय वो मछली, वो गोश्त, हमें वो खीरे और प्याज याद आते हैं। तो खुदावंद का कहर फिर उनके लिए भड़का। खुदावंद ने उनको हर गोश्त दिया। वो सारा दिन और रात वो बटेरे इकट्ठे करते रहे, और जब वो गोश्त खा ही रहे थे तो खुदावंद को उन पर फिर गुस्सा आया, और खुदावंद ने बहुतों को वबा से हलाक कर दिया। फिर मूसा ने जब बहुत से लोगों को भेजा कि जाओ मुल्क केनान में विज़िट करके आओ, उसे देख कर आओ कि खुदावंद जो हमें मुल्क देता है वो कैसा है। मूसा ने बहुत से लोगों को भेजा उस मुल्क में कि उस मुल्क को दरियाफ़त करके आओ, उसके बारे में जान कर आओ। जब वो लोग वापस आते हैं तो उसमें से कुछ लोग जो हैं वो बुरी खबर को उस मुल्क के बारे में फैला देते हैं कि वहाँ तो जब्बार हैं, ये लोग हमें खा जाएंगे, हम तो बचेंगे नहीं, हमें मिस्र में वापस जाना पड़ेगा। और फिर पीछे का सोचने लगे। उनका फिर भरोसा, उनका तवक्कुल खुदावंद के ऊपर से हट गया। खुदावंद को फिर उनके ऊपर खुदावंद का कहर भड़का, और खुदावंद ने उनको दुश्मनों के हवाले कर दिया और बहुत से लोगों को हलाक किया। फिर हम देखते हैं कि कबीलों में से बहुत से लोग मूसा के खिलाफ़ हो जाते हैं, वो मूसा के खिलाफ़ बड़बड़ाते हैं। तो खुदावंद
نے کیا کیا کہ زمین کھل گئی اور وہ لوگ پاتال میں چلیں گے۔ اس طرح بہت سے لوگ ہلاک ہو گئے۔ اسی طرح جب یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے، خود وہ بار بار کمپلینس کرتے ہیں، شکایتیں کرتے ہیں، اور خداوند کا قہر ان کے اوپر بھڑکتا ہے، تو وہ لوگ ہلاک ہوتے ہیں۔ پھر خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ جا کہ ان قبیلوں میں سے 12 قبیلوں میں سے 12 لاٹھیاں اکٹھی کر، اور ہر قبیلے کی طرف سے، ان کے آبائی خاندانوں کی طرف سے جو سردار مقرر ہوا ہے، ان کے اوپر ان کے سردار کا نام لکھ، اور لاویوں کی طرف سے ہارون کا نام اس لاٹھی پر لکھا جاتا ہے۔ خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ ان ساری لاٹھیوں کو لے کر شہادت کے صندوق کے سامنے رکھ دے۔ اس نے وہ ساری لاٹھیاں شہادت کے صندوق کے سامنے رکھ دی۔ خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ جس کو میں چنوں گا اس کے اوپر کلیاں نکلیں گی، اور وہ جو قبیلہ ہوگا، وہ لوگ جو ہوں گے، وہی مسکن کی اور مذبح کی حفاظت کریں گے، وہی اس کی دیکھ بھال کریں گے، تاکہ میں ان لوگوں کو ہلاک نہ کروں۔ موسیٰ جب اندر جاتا ہے شہادت کے صندوق کے سامنے، وہ دیکھتا ہے ان لاٹھیوں میں سے جس کے اوپر لاوی کے قبیلہ کی طرف سے ہارون کا نام لکھا ہوتا ہے، اس لاٹھی کے اوپر کلیاں نکل آتی ہیں، شگوفے نکل اٹھتے ہیں، اور پکے بادام لگے ہوتے ہیں۔ خداوند نے موسیٰ سے کہا یہ نشان ہے ان لوگوں کے لیے کہ ان کی کمپلینس بند ہوں، ان کی شکایتیں بند ہوں، تاکہ میں ان لوگوں کو ہلاک نہ کروں، کیونکہ خداوند کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ جہاں یہ صندوق رکھا موسیٰ نے اسے پاک ترین مقام میں رکھا تھا، اسے ہیکل کے اندر، اسے خیمہ اجتماع کے اندر رکھا تھا، اور جہاں پر خداوند موسیٰ سے کلام کرتا تھا۔ آپ کو پتہ ہے کہ جہاں خداوند کا کلام پورا ہوتا ہے وہاں ہی پاک روح ہوتا ہے۔ جیسے میں نے بتایا کہ یہ جو لاٹھی ہے یہ پاک روح کو شو کرتی ہے، ہولی اسپرٹ کو شو کرتی ہے، اور یہ اتھارٹی کو بھی، اختیار کو بھی شو کرتی ہے۔ تو جہاں خداوند کا کلام آج پورا ہو رہا ہے وہاں خدا کا پاک روح ہوتا ہے۔ کیا ہمارے اندر آج خدا کا کلام پورا ہو رہا ہے؟ اگر ہمارے اندر خداوند کا کلام پورا ہو رہا ہے تو یقیناً ہولی اسپرٹ، خدا کا روح ہمارے اندر بستا ہے۔ جہاں پر خدا کا کلام ہوتا ہے وہاں ہی پاک روح ہوتا ہے۔ اور جس لاٹھی پر نام لکھا گیا ہارون کا، وہ ہارون کا نام لکھا گیا، وہ کون تھے؟ وہ کاہن تھے۔ خداوند نے ان کی ڈیوٹی لگائی تھی کہ تم نے ہیکل کی، تم نے خیمہ اجتماع کی، مذبح کی اور مسکن کی دیکھ بھال کرنی ہے۔ آج ہمارا بدن جو ہے وہ خداوند کی ہیکل ہے، وہ خداوند کا مقدس ہے۔ اس کی دیکھ بھال کس نے کرنی ہے؟ نئے عہد نامے میں خداوند یسوع ہمیں بتاتے ہیں، نیا عہد نامے میں جیسے خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ تم شاہی کاہنوں کا فرقہ ہو، ہم شاہی کاہنوں کا فرقہ ہیں۔ تو آج ہم کاہن ہیں، ہمیں مسکن کی حفاظت کرنی ہے۔ ہمارا جو بدن ہے یہ خداوند کی ہیکل ہے، تو ہمیں اس ہیکل کی حفاظت کرنی ہے تاکہ خداوند کا کلام یہاں پر پورا ہو اور پاک روح ہمارے اندر بسا رہے۔ اگر خداوند کا کلام ہمارے اندر پورا نہیں ہوتا تو یقیناً پاک روح بھی وہاں پہ نہیں رہ سکتا، کیونکہ پاک روح وہاں تھا، خداوند وہاں پہ بات کرتا جو مقام پاک تھا۔ اس سے اگر یہ مقام پاک ہے تو خداوند ہمارے سے، خداوند کا کلام پورا ہوگا، ہولی اسپرٹ، خدا کا پاک روح ہماری مدد بھی یقیناً کرے گا۔ اور پھر ہم دیکھتے ہیں خداوند یسوع جو ہے وہ بڑھائی ہے، انہوں نے بڑھائی کا کام کیا، وہ کارپینٹر تھے، وہ لکڑی کا کام کرتے تھے۔ تو خداوند یسوع نے ہمیں بلڈ اپ کرنا سکھایا، ہمیں بنانا سکھایا۔ وہ کیلوں سے ٹھونک کر اس لکڑی کا کام کرتے، ان کو بناتے۔ اگر وہ چیئر بناتے تو وہ چیئر بن جاتی، اگر وہ ٹیبل بناتے تو ٹیبل بن جاتا۔ تو خداوند نے ہمیں بلڈ اپ کرنا سکھایا۔ تو آج ہمیں چاہیے کہ ہمیں پاک روح کے ساتھ اپنے ریلیشن کو، ہولی اسپرٹ کے ساتھ ہمیں اپنے ریلیشن کو بلڈ اپ کرنا پڑتا ہے، اسے بنانا پڑتا ہے۔ اگر خداوند کے ساتھ ہمارا ریلیشن ہے تو یقیناً پاک روح ہمارے اندر ہے۔ آئیے ہم سب پاک روح کے ساتھ اپنے ریلیشن کو بنا کر رکھیں، اسے بلڈ اپ کریں، جیسے خداوند یسوع نے ہمیں بنایا۔ اپنے آپ کو تراشیں اسی طرح، اپنے آپ کو گناہوں کی زندگی سے باہر نکالیں، کمیوں کمزوریوں پر اپنے کام کریں، اپنے آپ کو بنائیں اسی طرح جیسے خداوند یسوع نے اس لکڑی کو بناتا تھا، تاکہ خدا کا روح ہمارے اندر ہو، خداوند یسوع ہمارے اندر ہو اور خدا باپ ہمارے اندر رہے۔ یہ تینوں چیزیں اس عہد کے صندوق کے اندر ہوں، اس ہیکل میں ہوں۔ ہم اس کی ہیکل کی حفاظت نگہبانی کرتے رہیں تاکہ باپ بیٹا پاک روح ہمارے اندر بسے۔ ہاللیلویہ، تھینک یو جیزس۔ باپ بیٹا پاک روح رہندے نے اندر، کوزے دے وچ یارو بند سمندر۔ پریز دی لارڈ، گاڈ بلیس یو آل۔
हाँ, हम दुआ करते हैं कि कलाम हमारी ज़िंदगियों में 100 गुना फलों को लेकर आए। हालेलुया, हालेलुया। थैंक यू जीसस। खुदाए कदूस ज़िंदा खुदावन, तेरे नाम को इज़्ज़त और जलाल देते हैं खुदावन, तेरी शुक्रगुज़ारी करते हैं, तेरी तमजीद करते हैं, क्योंकि तू ही खुदावन तारीफ़ के, हशमत, इज़्ज़त, बुज़ुर्गी के लायक है खुदावंद। तू ही ज़िंदा है खुदावंद। तेरा शुक्र, तूने अपना बेटा दिया, तूने अपना पाक रूह दिया खुदावंद। इस कलाम के लिए तेरी शुक्रगुज़ारी करते हैं खुदावंद। जिस जिस कान तक ये कलाम खुदावंद पाक खुदा ये जाए, वहाँ पे ये फल लेकर आए खुदावंद, ताकि बाप बेटा पाक रूह हमारे अंदर रहें और हम अपनी ज़िंदगियों में 100 गुना फलों को लेकर आएँ, गुनाहों से हम छुटकारा पाए खुदावंद। तेरा ही नाम बढ़े हमारी ज़िंदगियों में, तेरे ही नाम को इज़्ज़त और जलाल मिले। पाक रूह हमारी रहनुमाई और मदद करता रहे। जिस तरह खुदावंद तू बनी इसराइलियों की मदद करता था, उसी तरह खुदावंद तू हर एक फ़र्द की मदद करना, निगरानी, हिफाजत करना तेरी हुजूरी में खुदावंद पाक खुदा सोमते हैं इस कलाम को खुदावंद। तेरा शुक्र हो, तेरी सताइश, तेरी तमजीद हो। हम इस कलाम के लिए खुदावंद बरकत चाहते हैं कि ये खुदावंद बड़े और फले हमारी ज़िंदगियों में। तेरा शुक्र, तेरी सताइश हम मांगते हैं इस दुआ को तेरे बाबरकत जलाली फ़तमंद यीशु मसीह के नाम में, आमीन, आमीन। गॉड ब्लेस यू ऑल।